नाजरीन, सेनेट में यूसुफ रजा गिलानी का अपोजिशन लीडर बनना नून लीग और पीपल्स पार्टी को आमने सामने ले आया। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज बरस पड़ी, कहा कि अपोजिशन लीडर सेनेट को बाप के लोगों ने वोट दिया, सफ बंदी हो चुकी और लकीर खिंच गई है। अगर ये ओहदा चाहिए था तो आप नवाज शरीफ से बात कर लेते। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन हुकूमत सिलेक्ट कर रही है। अगर आपने ताबेदारी करनी है तो फिर आपको इमरान खान की पैरवी करनी चाहिए। ये नहीं हो सकता कि आधा तीतर और आधा बटेर हो। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए। और नून लीग वाले ठंडा पानी पिएं, लंबी लंबी सांसें लें। बिलावल भुट्टो का मशवरा, कहा इल्जामात से ताल्लुकात मजबूत नहीं रहेंगे, एक दूसरे पर तनकीद करेंगे तो हुकूमत के सहूलतकार बनेंगे। अपोजिशन की दूसरी जमातों ने हुकूमत को टर्म पूरी करने का इशारा दिया। आजम नजीर बेनजीर भुट्टो के कातिलों के वकील हैं। यूसुफ रजा गिलानी स्टैब्लिशमेंट और सियासी जमातों की वजह से नाअहल हुए थे। नाजरीन, पीडीएम में दरार क्या पड़ी, शिबली फराज भी शायराना गुफ्तगू करने लगे। ट्विटर पैगाम में कहा कि मरियम नवाज के जमहूरियत और उसूलों के ताज़ा भाषण के जवाब में फैज साहब का ये शेर अर्ज करता हूँ। सितम सिखलाएगा रस्म वफा ऐसे नहीं होता, सनम दिखलाएंगे राह खुदा ऐसे नहीं होता। पीडीएम में दरार क्या पड़ी, शिबली फराज भी शायराना गुफ्तगू करने लगे। ट्विटर पैगाम में कहा, मरियम नवाज के जमहूरियत और उसूलों के ताज़ा भाषण के जवाब में फैज साहब का ये शेर नजर करता हूँ। शहबाज शरीफ ने हमजा शहबाज को पीपल्स पार्टी के खिलाफ बयानबाजी से रोक दिया। हमजा शहबाज ने कोट लखपत जेल में वालिद से अहम तरीन मुलाकात की। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल और पीडीएम में इख्तलाफात पर तफसीली बातचीत हुई। हमजा शहबाज ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने यूसुफ रजा गिलानी के मामले पर एतमाद में नहीं लिया। पीडीएम के इजलास में पीपल्स पार्टी के रवैये पर एहतजाज करेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि पीडीएम इजलास में पार्टी के सीनियर रहनुमा मामला उठाएं, बल्दियाती नुमाइंदों से राब्तों में तेजी लाई जाए और वही नून लीग की असल कुव्वत है। इनकी चोंचें आपस में टकरा रही हैं, जो सियासी नापुख्तगी का सबूत है। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि पीडीएम वालों की यारी तड़क करके टूट गई। इत्तेहाद को चंद रोज ही गुजरे थे कि एक दूसरे को बेनकाब करना शुरू कर दिया। साबित होता है जाली राजकुमारी में बर्दाश्त नहीं है। पीडीएम की सियासत में नून लीग को शिकस्त हुई। पीपल्स पार्टी ने पत्ते समझदारी से खेले। पहले दिन से ये कह रहे थे कि ये उधार की सियासत जो है ये ज्यादा देर नहीं चलनी। एक दूसरे को धोखा दे के दाव पेच लगाने की, एक दूसरे के पीछे साजिशों में मसरूफ थी। ये जो हुकूमत को गिराने निकले हैं, ये एक दूसरे को गिरा के घर जाएंगे। सियासत आपके बस का रोग ही नहीं है। आप सिर्फ अच्छी अदाकारी कर सकती हैं, तो कोरोना की वजह से वो अभी माहौल नहीं है। तो मेरा सिर्फ मशवरा यही है कि अभी सुकून करें। पीडीएम का शिराजा बिखर चुका है। पहले मरियम और फिर बिलावल ने T20 खेला, अब दोनों लड़ रहे हैं। आसिफ अली जरदारी ने नवाज शरीफ के साथ वनडे खेलना शुरू कर दिया। JUI पाकिस्तान के रहनुमाओं की न्यूज कॉन्फ्रेंस। हाफिज हुसैन अहमद का JUI के धड़े खत्म करके इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का मुतालबा। कराची के शहरियों के लिए खुशखबरी, जामशोरों से KDA 33 तक ट्रांसमिशन लाइन मुकम्मल। वफाकी वजीर उमर अयूब कहते हैं रवा साल गर्मियों में कराची को इजाफी 450 मेगावाट बिजली मुयस्सर होगी। 130 किलोमीटर तवील डबल सर्किट ट्रांसमिशन लाइन अपग्रेड की गई है। रवा साल 31 मार्च तक बिजली की तरसील मुमकिन हो जाएगी। ट्रांसमिशन लाइन की तकमील से कराची को गर्मियों में मजमूई तौर पर 1100 मेगावाट बिजली मैसर होगी। कराची इलेक्ट्रिक को पहले ही नेशनल ग्रिड से 650 मेगावाट बिजली फराहम की जा रही है। ट्रांसमिशन लाइन की तकमील से कराची को गर्मियों में मजमूई तौर पर 1100 मेगावाट बिजली मैसर होगी। नाजरीन, सेनेट में यूसुफ रजा गिलानी का अपोजिशन लीडर बनना नून लीग और पीपल्स पार्टी को आमने सामने ले आया। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज बरस पड़ी, कहा कि अपोजिशन लीडर सेनेट को बाप के लोगों ने वोट दिया, सफ बंदी हो चुकी और लकीर खिंच गई है। अगर ये ओहदा चाहिए था तो आप नवाज शरीफ से बात कर लेते। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन हुकूमत सिलेक्ट कर रही है। अगर आपने ताबेदारी करनी है तो फिर आपको इमरान खान की पैरवी करनी चाहिए। ये नहीं हो सकता कि आधा तीतर और आधा बटेर हो। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए।
اور نون لیگ والے ٹھنڈا پانی پئیں، لمبی لمبی سانسیں لیں۔ بلاول بھٹو کا مشورہ، کہا الزامات سے تعلقات مضبوط نہیں رہیں گے، ایک دوسرے پر تنقید کریں گے تو حکومت کے سہولت کار بنیں گے۔ اپوزیشن کی دوسری جماعتوں نے حکومت کو ٹرم پوری کرنے کا اشارہ دیا۔ اعظم نذیر بے نظیر بھٹو کے قاتلوں کے وکیل ہیں۔ یوسف رضا گیلانی اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں کی وجہ سے نااہل ہوئے تھے۔ ناظرین، پی ڈی ایم میں دراڑ کیا پڑی؟ شبلی فراز بھی شاعرانہ گفتگو کرنے لگے۔ ٹویٹر پیغام میں کہا کہ مریم نواز کے جمہوریت اور اصولوں کے تازہ بھاشن کے جواب میں فیض صاحب کا یہ شعر عرض کرتا ہوں۔ ستم سکھلائے گا رسم وفا ایسے نہیں ہوتا، صنم دکھلائیں گے راہ خدا ایسے نہیں ہوتا۔ پی ڈی ایم میں دراڑ کیا پڑی؟ شبلی فراز بھی شاعرانہ گفتگو کرنے لگے۔ ٹویٹر پیغام میں کہا مریم نواز کے جمہوریت اور اصولوں کے تازہ بھاشن کے جواب میں فیض صاحب کا یہ شعر نظر کرتا ہوں۔ شہباز شریف نے حمزہ شہباز کو پیپلز پارٹی کے خلاف بیان بازی سے روک دیا۔ حمزہ شہباز نے کوٹ لکھپت جیل میں والد سے اہم ترین ملاقات کی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور پی ڈی ایم میں اختلافات پر تفصیلی بات چیت ہوئی۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کے معاملے پر اعتماد میں نہیں لیا۔ پی ڈی ایم کے اجلاس میں پیپلز پارٹی کے رویے پر احتجاج کریں گے۔ شہباز شریف نے کہا کہ پی ڈی ایم اجلاس میں پارٹی کے سینئر رہنما معاملہ اٹھائیں، بلدیاتی نمائندوں سے رابطوں میں تیزی لائی جائے اور وہی نون لیگ کی اصل قوت ہے۔ ان کی چونچیں آپس میں ٹکرا رہی ہیں جو سیاسی ناپختگی کا ثبوت ہے۔ فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ پی ڈی ایم والوں کی یاری تڑک کر کے ٹوٹ گئی۔ اتحاد کو چند روز ہی گزرے تھے کہ ایک دوسرے کو بے نقاب کرنا شروع کر دیا۔ ثابت ہوتا ہے جعلی راج کماری میں برداشت نہیں ہے۔ پی ڈی ایم کی سیاست میں نون لیگ کو شکست ہوئی۔ پیپلز پارٹی نے پتے سمجھداری سے کھیلے۔ پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ادھار کی سیاست جو ہے یہ زیادہ دیر نہیں چلنی، ایک دوسرے کو دھوکہ دے کے داؤ پیچ لگانے کی، ایک دوسرے کے پیچھے سازشوں میں مصروف تھی۔ یہ جو حکومت کو گرانے نکلے ہیں یہ ایک دوسرے کو گرا کے گھر جائیں گے۔ سیاست آپ کے بس کا روگ ہی نہیں ہے، آپ صرف اچھی اداکاری کر سکتی ہیں، تو کرونا کی وجہ سے وہ ابھی ماحول نہیں ہے، تو میرا صرف مشورہ یہی ہے کہ ابھی سکون کریں۔ پی ڈی ایم کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ پہلے مریم اور پھر بلاول نے T20 کھیلا، اب دونوں لڑ رہے ہیں۔ آصف علی زرداری نے نواز شریف کے ساتھ ون ڈے کھیلنا شروع کر دیا۔ جے کیو آئی پاکستان کے رہنماؤں کی نیوز کانفرنس، حافظ حسین احمد کا جے کیو آئی کے دھڑے ختم کر کے انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کا مطالبہ۔ کراچی کے شہریوں کے لیے خوشخبری، جامشورو سے KDA 33 تک ٹرانسمیشن لائن مکمل۔ وفاقی وزیر عمر ایوب کہتے ہیں رواں سال گرمیوں میں کراچی کو اضافی 450 میگا واٹ بجلی میسر ہوگی۔ 130 کلومیٹر طویل ڈبل سرکٹ ٹرانسمیشن لائن اپ گریڈ کی گئی ہے۔ رواں سال 31 مارچ تک بجلی کی ترسیل ممکن ہو جائے گی۔ ٹرانسمیشن لائن کی تکمیل سے کراچی کو گرمیوں میں مجموعی طور پر 1100 میگا واٹ بجلی میسر ہوگی۔ کراچی الیکٹرک کو پہلے ہی نیشنل گرڈ سے 650 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ ٹرانسمیشن لائن کی تکمیل سے کراچی کو گرمیوں میں مجموعی طور پر 1100 میگا واٹ بجلی میسر ہوگی۔